बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बदलो और मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, अभी रिसेंट दिनों के अंदर बहुत बड़ी बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई, जिनमें से एक डेवलपमेंट इमरान खान साहब की एहरिया बुशरा बीबी साहिबा की रिहाई थी, जिसका क्रेडिट वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब अली अमीन गंडापुर साहब लेते दिखाई देते हैं। और कुछ इसी किस्म का इंप्रेशन उन्होंने रिसेंटली एक सीनियर सहाफ़ी अंसार भाई साहब से गुफ्तगू में भी दिया। उन्होंने फर्दर ये भी फरमाया कि जनाब इमरान खान साहब की रिहाई के दिन भी करीब आ रहे हैं और वो इसके अंदर भी अपना किरदार अदा करेंगे। बट एट द सेम टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ी के रहनुमा जनाब शेर अफजल मरवत साहब फरमाते हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई तब होगी जब साबिका वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज शरीफ साहब चाहेंगे। उन्होंने कैसे इसकी सारी मंतक इसके पीछे क्या है, या कैसे इमरान खान साहब की रिहाई को उन्होंने नवाज शरीफ साहब से मशरूत कर दिया है, इसका जवाब तो शेर अफजल मरवत साहब से ही लेते हैं। लेकिन सुनिएगा उन्होंने क्या फरमाया। जब तक मियाँ नवाज शरीफ साहब नहीं चाहेंगे, खान की रिहाई मुमकिन नहीं है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब ने रिसेंटली टॉक शो में गुफ्तगू करते हुए कहा कि जनाब चीफ जस्टिस अगर मंसूर अली शाह साहब बनते या अफरीदी साहब की जगह तो बहुत बेहतर होता, मुल्क के लिए बहुत बेहतर होता, जुडिशल रिफॉर्म्स आती और जुडिशरी ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकती। बट एट द सेम टाइम उन्होंने ये भी फरमा दिया कि अगर मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बन सके तो इसके लिए उन्होंने मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर अजाब है, उसकी वजह से मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बन सके। इसकी भी मंतक मुझे तो समझ नहीं आ सकी, लेकिन ऑब्वियसली राना सनाउल्लाह साहब या PMLN ज़्यादा बेहतर डिफाइन कर सकती है कि किसी भी चीफ जस्टिस के चीफ जस्टिस तैनात होने में एक अपोजिशन की जमात का क्या किरदार या क्या लेना देना हो सकता है। जरा सुनिएगा। अगर वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के बनते तो वो अपने इन रिफॉर्मेशन एजेंडा के ऊपर ज़्यादा बेहतर अंदाज से काम कर सकते थे। ये PTI का जो अजाब है इस मुल्क के ऊपर, बस वही उनको ले दे गया है। नाज़रीन, इसी सारी सूरत हाल पे बात करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मरवत साहब सर कैसे मिजाज है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे रही आज बानी PTI इमरान खान साहब से मुलाकात जनाब की? मैं तो बड़ा ख़ाइफ था कि जो बातें सुनी थी तो मेरा ख्याल था कि शायद खुदा न ख्वास्ता खान साहब की सीयत पे रिफ्लेक्ट किए होंगे। आज खान साहब ने तफसील से बताया और उदात बताई कि किस तरह 10 अयाम तक उनको एक और छोटे से सेल में डाला गया, और जो जुल्म की इंतहा है वो ये है कि तमाम जो सेल था वो इस तरह कवर किया गया था कि रोशनी की कोई रमक नहीं जा सकती थी, न कोई लाइट होती थी। और ख़ान साहब चूँकि किताबें पढ़ के वक्त गुजारते हैं तो वो किताबों को बड़ा मिस कर रहे थे। दूसरा कैद तन्हाई था, वैसे भी कैद तन्हाई में रखा जाता है, लेकिन इस तरह बतौर सज़ा फिर खुराक जो हैं और जिम की सहूलत जो इनकी आदत बन चुकी है, ख़ान ने कभी भी इन तमाम आयाम असीरे में अपनी ज़ात के हवाले से कभी गिला किया ही नहीं कि या मेरी ज़मानत किसी ने खारिज कर दी या किसी जज साहब ने मुझे बेगुनाह नाजायज़ जो है सज़ा दी या जो है दूसरा केस क्यों बनाया। अपनी ज़ात के हवाले से कभी उसने गिला शिकवा किया ही नहीं है। आज एक चीज़ पे शुक्र अदा किया कि बड़े हशाश नज़र आए, और आज हमारे साथ चूँकि बहुत सारे लीडर सारे गए हुए थे तो मसरूफ़ भी रहे और बड़े ही हमें उन्होंने हिदायत भी दी। तो बहरहाल ये ज़िक्र उसने किया पहली दफ़ा कि ये और ये 4 तारीख को जो हमारा यहाँ पे धरना था जी, ये शायद इसी का शाखाना समझ रहे थे। सुना है कि जब आप वहाँ पे गए हैं तो आपकी कोई गिबत जारी थी जब आप पहुँचे वहाँ पे तो? ये हमारी गैबत का सिलसिला तो वक्तन फ़वक्तन। ओके। शायद नवाज शरीफ की गैबत इतनी नहीं होती होगी जितनी जो है PTI वाले आपके हमारे दोस्त अहबाब हम पे मेहरबान है। और मैं एन मौके पर पहुंचा हूँ ना तो उसी वक्त जारी थी कि मैं पहुंच ही गया। ओके। फिर मैं ज़रा थोड़ा सा गुस्से में आया। खान साहब को मैंने कहा जी कि ये अपने तोपों का रुख नून वालों की तरफ क्यों नहीं करते हैं? मैं ही उनको मिला हूँ। बहरहाल सलमान अकरम राजा साहब और बैरिस्टर गौर साहब और खान साहब जो हैं वो मुझे ज़रा थोड़ा कूल डाउन का कहते रहे। तो बहरहाल लेकिन ये था कि ये चलता रहता है। कल की आपकी एक स्टेटमेंट है नवाज शरीफ साहब के हवाले से कि तब तक बानी PTI जनाब इमरान खान साहब की रिहाई पॉसिबल नहीं है जब तक नवाज शरीफ नहीं चाहेंगे। लेकिन एट द सेम टाइम एक बहस PTI में ये भी है कि नवाज शरीफ साहब को लंदन से बुलाया गया वज़ीर आज़म बनाने के लिए, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन गए। जो शख्स खुद से वज़ीर आज़म नहीं बन सके उनकी मंशा के साथ इमरान खान साहब की रिहाई कैसे मशरूत कर दिया? देखिए ये बयान जो है
پی ٹی آئی کے حلقوں میں بھی شاید کچھ جو میرے مخالفین ہیں وہ اس طرح پیش کر رہے ہیں جیسے نواز شریف پہ یہ بوجھ ڈال کے میں نے کسی اور کو کوئی کلین چٹ دی ہو. جو بات میں نے کی ہے اور جو میں نے ایوان میں پارلیمان میں حکومت کا یہ جو نظام چل رہا ہے اس کو آبزرو کرنے کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ وقت میں نظام کا سب سے بڑا بینیفیشری جو ہے وہ میاں نواز شریف یا اس کا خاندان ہے بشمول شہباز شریف کے. اس میں کوئی شک اور کوئی دوسری رائے نہیں ہونی چاہیے. اور اگر یہ نظام کے ساتھ چل رہا ہے, اگر اس کے بغیر یہ نظام چل ہی نہیں سکتا ہے. اگر چل سکتا ہے تو ایسی صورت میں کہ کسی اور کے ساتھ پھر جو ہے وہ عقد ثانی کرنا پڑے گا. میں نے یہ آبزرو کیا ہے کہ ہم نے شاید یہ جو ہمارا موقف رہا ہے کہ نون کو پرے کریں اور پیپل پارٹی سے بات نہیں کرنی ہے, موجودہ نظام کے اندر یہ بھی طاقت کی اکائیاں بن چکی ہے. اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس کی پارٹی, اس کے پارلیمنٹیرین, اس کے وزراء, وہ کئی بہت سارے معاملات میں بڑے دخیل ہے. آج میں مثال دوں, نیب کورٹ میں جو وکیل صاحب نیب کا نمائندہ بن کے آیا ہوا ہے, نیب کا وکیل بنا ہوا ہے, وہ بیسیکلی نواز شریف کے خاندان کا وکیل ہے. ٹھیک ہے, تو مطلب نیب ان کے تابع ہوا. پھر آپ نے یہ جو امینڈمنٹس ہوئی, گرچہ یہ 26ویں امینڈمنٹ ایک گرانڈ کنسنسس تھا اسٹیبلشمنٹ کا, پیپل پارٹی کا, جے یو آئی کا اور نون کا, لیکن جب تک خان اندر ہے نا, وہ واحد بینیفیشری جن کو اندیشہ ہے وہ ہے میاں نواز شریف صاحب اور ان کی پارٹی. اور ان کو اور بھی اندیشے ہیں, اور ساتھ میں جو ان کے الائز ہیں اور ان کو لانے والے ہیں ان کی بھی اندیشے ہیں کہ جی کیونکہ سب ایک ہی کشتے میں سوار ہیں. ٹھیک ہے, بات ہو رہی تھی ملک میں مصالحت کی سیاست کی. اب مصالحت کی سیاست میں اور ہونی بھی چاہیے, میری یہ ذاتی رائے ہے, جس نہج پہ ہم سیاست کو لے گئے ہیں ذاتی دشمنیوں تک کبھی پاکستان نے ایسے ماحول نہیں دیکھا تھا, یعنی کہ پارلیمان میں کسی سے ہاتھ نہیں ملا سکتے ہیں. تو میں نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ خیر سگالی کے طور پہ نون نے کبھی بھی حکومت لینے کے بعد کوئی ہمیں جسچر آف گڈ ول نہیں دیا ہے, ہمارا ہی مینڈیٹ لیا, ہماری سیٹیں لی, ہماری حکومت پہ قابض ہو گئے, اس کے بعد تسلسل سے ہمارے ساتھ جاتیاں ظلم و جبر جاری ہیں. ابھی تک خواتین بھی ہماری اندر ہیں, ملٹری ٹریبیونل میں لوگ ہیں, اور یہ سب کچھ ایک ہی باجا بجا رہے ہیں. اگر آپ پیپل پارٹی والے کے منہ سے بات سنیں گے نا, وہ بھی یہی بات کرے گا جو نون کا بندہ کرے گا, اور وہ بھی جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے بنی ہوئے ہیں وہ بھی. ان سب کے باتوں میں ایک مماثلت ضرور نظر آئے گی کہ وہ پی ٹی آئی کے خلاف تمام ان کے جو موقف ہیں وہ یکساں جیسے ہیں. ٹھیک ہے, تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مصالحت کی بات کرنی ہی ہے, کیونکہ یا تو ہم سسٹم میں رہ کے خان کی رہائی کروائیں یا پھر سسٹم کو الٹا کر دیں. سسٹم میں رہ کے خان کی رہائی کا مطلب یہ ہے کہ آپ انہی پولیٹیکل پارٹیوں سے بھی ڈائیلاگ کریں. میرا خیال یہ ہے ہم اگر خان کی رہائی کے لیے ان کو کہیں گے نا, کیونکہ ناجائز وہ بندی ہے, ناجائز ظلم ہے, اور کافی سارا ظلم کر بھی دیا, اور یہ اگر چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس نظام کے اندر رہتی ہوئی ان کے ساتھ چلے, تو پھر ان کو چاہیے کہ جسچر آف گڈ ول دے. اور اگر یہ نہیں کرتے ہیں, عدالتوں سے کوئی توقع ہی نہیں ہے ہماری, کیونکہ عدالتوں نے تو آپ دیکھیں نا, خان کے خلاف جتنے کیسز بنے ہیں تمام کیسز میں سیشن عدالتوں نے ان کو سزائیں دی ہے. کوئی ایک ہائی کورٹ سے آپ کو ریلیف ملتا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ سے آج بھی دیکھیے یہ سواتی صاحب والا کیس, اور وہ آج دیکھیں جس کو آپ ریلیف کہہ رہے ہیں نا, وہ میرے خیال میں ریلیف کی خراب صحیحیت ہو سکتی ہے. ریلیف یہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ 1 سال بعد بے گناہ قرار دیے جائیں. یہ آپ کے 1 سال کی تلافی کوئی کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا, 1 دن کی تلافی بھی نہیں ہو سکتی. اور قانون کہتا ہی یہی ہے کہ لوگوں کو پابند سلاسل مت رکھو, کیونکہ گناہگار
اگر غلط طور پہ رہا ہوتا ہے تو بعد میں سزا ہونے پر وہ گرفتار ہو کے سزا پوری کر سکتا ہے، لیکن بے گناہ شخص کو جب آپ غلط رکھتے ہیں اور وہ بے گناہ ہی ثابت ہو جاتا ہے تو اس کے قید و بند کا کوئی جو ہے مداوع نہیں ہو سکتا ہے۔ خان صاحب کے خلاف جتنے کیسز میں ان کو پابند سلاسل رکھا گیا، اب کوئی نظام کا کوئی بتا دینا کہ اس کا ازالہ کس طرح ممکن ہے، پاسبل نہیں ہے نا۔ اور اب تو تمام کیسز میں سارے کیسز سیاسی ہے، تو لہٰذا یہ بیسیکلی ایک سینکرونائزیشن ہے، ایک گیم چل رہی ہوتی ہے۔ ہمیں اچھی طرح اندازہ ہے کیا ٹرائل، کبھی ہم نے اتنا مکروہ چہرہ عدالتی نظام کا نہیں دیکھا تھا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے چیف کرنے کے بعد کوئی ہوپ فل ہیں کہ بہتری آئے گی معاملات میں؟ دیکھیں کچھ زیادہ میں اب یہ کڑے اوقات دیکھ کے عموماً میں اب زیادہ پر امید نہیں رہتا ہوں۔ حالانکہ آپ تو ہمیشہ پازیٹیو رہتے تھے، ہمیشہ۔ نہیں، میں جب فائز عیسیٰ صاحب آئے نا جی، تو میں ان کے حوالے سے ایک رائے رکھتا تھا اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو امیدیں دلاتا تھا کہ جی اب نظام چینج ہو جائے گا، مضبوط چیف جسٹس آ گئے، عدلیہ اپنے پاؤں پہ کڑی ہوگی۔ تو جو اشر نشر اس شخص نے کیا، اپنے ہی کئی ہوئی باتوں کا ہمیں افسوس ہو رہا ہے کہ کیوں لوگوں کو ہم نے گمراہ کیا۔ وہ ہمارے اوپر اعتماد کرتے تھے کہ 30-32 سال ہو گئے شعبہ وکالت اور قانون و انصاف کے ساتھ، تو یہ کچھ زیادہ جانتا ہوگا۔ جو حشر کیا انصاف کا اور عدالت کا، سپریم کورٹ کا، جو جس طرح یہ نظام کا ترجمان بن گیا اور جو اس نے ادا کیا، اس پہ شاید صدیوں تک نظامی انصاف شرمسار رہے گا کہ پاکستان کی عدلیہ نے ایک ایسا چیف جسٹس بھی پیدا کیا۔ اور جہاں تک یحییٰ آفریدی صاحب کا تعلق ہے، یحییٰ آفریدی صاحب کا خاندان، ان کا جو ماضی ہیں بحیثیت وکیل، پھر بحیثیت جج ہائی کورٹ پشاور، اور ان کے فیصلے وہ یہ ان 30-32 سالوں میں ہم نے دیکھے نا، یہی اس کا بھی تقریباً یہی پیریڈ ہے، لائف اسپین ہے۔ تو اس میں ہم نے کبھی اس حوالے سے کہ یحییٰ صاحب نے کسی کے ساتھ ظلم کیا، کسی کے ساتھ کسی کو انصاف دینے میں لیت و لال کیا، یا کسی کے ساتھ پارٹی بن گئی، ایسا کوئی الزام ان پہ نہیں ہے۔ تو تب ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ آگے بہتری؟ اب جب یہ چیف جسٹس بنے نا اور پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل وہ نہیں آیا، جو لوگوں کا خیال تھا کہ شاید منصور علی شاہ صاحب کو ہٹائے جانے کے بعد ہم کوئی زمین آسمان ایک کر دیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی اپنی خوشگوار شخصیت ہیں، ایک اچھی ریپوٹیشن ہے، اسٹریٹ فارورڈ ہیں، ایماندار ہیں، انٹیگریٹی رکھتے ہیں، کم از کم وہ قاضی فائز عیسیٰ کی شبیہ بھی نہیں ہو سکتے ہیں۔ اس پہ رانا ثناءاللہ صاحب کی بھی کل کی سٹیٹمنٹ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب اگر چیف نہیں بن سکے چیف جسٹس تو اس کی ذمہ دار بھی پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی کی وجہ سے وہ چیف جسٹس نہیں بن سکے۔ وہ بنتے تو بہت بہتر ہوتا، ایون ہی سیڈ دیٹ کہ اگر وہ بنتے تو پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کے لیے بہت بہتر ہوتا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے وہ چیف جسٹس نہیں بن سکے۔ پاکستان تحریک انصاف رانا صاحب کی اس رائے سے میں اختلاف رکھتا ہوں۔ وہ ان کی بدقسمتی تھی کہ اس بینچ کے سربراہ تھے جنہوں نے ریزرو سیٹوں پہ فیصلہ کرنا تھا، اور یہ جو جج صاحبان ہوتے ہیں، یہ جب کانسٹیٹیوشنل یا اتنی سگنیفیکنس کے مقدمات جب سنتے ہیں نا تو اپنے ضمیر کو جواب دے ہوتے ہیں۔ سپریم کورٹ ہے آخری ریمیڈی، اس کے بعد کوئی ریمیڈی نہیں ہے۔ زیادہ تر ہمارے جج صاحبان جو ہیں وہ اپنی ضمیر پہ لبیک کہتے ہیں، چاہے مخالف حکومت ہو، طاقتور حلقے ہو، جو بھی ہو۔ انہوں نے فیصلہ دیا، اب ان کے سامنے یہ حقائق آئے، قانون یہ کہتا ہے کہ جس پارٹی کو جتنے جنرل الیکشن میں ووٹ پڑیں گے اسی تناسب سے ان کو ریزرو سیٹیں دی جائیں گی۔ الیکشن کمیشن نے اور قاضی فائز عیسیٰ نے یہ سیٹیں تقسیم کر دی نون، ایم کیو ایم، جے یو آئی اور پیپل پارٹی میں۔ تو سپریم کورٹ کا سوال یہ تھا کہ جو سیٹیں پروپورشنیٹ جو ووٹ پڑا ہے پی ٹی آئی کو، جو لوگوں نے ان کے لیے دیے تھے، وہ کیوں کر کس لا اور آئین کے تحت ان کو دی گئی؟ کوئی جواب نہیں ہے اس کا۔ یہ اخلاقی طور پر بھی یہ سیٹیں مانگنا جو ہے نا کسی باشعور اور کسی معزز سیاستدان کو سوٹ نہیں کرتا ہے، زیب نہیں دیتا ہے۔ انہوں نے وہ فیصلہ کیا جو کہ سپریم کورٹ سے عین متوقع تھا۔ اگر یہ فیصلہ میں یہ ڈائسینٹنگ نوٹ دے دیتے تو پھر چیف بنتا ہے، تو چیف بن جاتے۔ تو لہٰذا ایک فیصلے کی سزا، یہ منصور علی شاہ صاحب کا کردار دیکھیں نا، لاہور ہائی کورٹ میں رہے،
यहाँ पे कवर करता रहा लाहौर हाई कोर्ट में, वंडरफुल जज, वहाँ पर भी बहुत तारीफ किया करते थे जो कोर्ट रिपोर्टर्स थे हमारे, क्योंकि मैं खुद लाहौर से वंडरफुल जज भी हैं और बड़े काबिल और फाजिल आदमी हैं, बड़ा अच्छा लिखते हैं और बड़ी अनोखी इशूज़ पे उनके प्रेसिडेंट बने हैं, कवानीन बने हैं, और उनके तमाम फैसलों को अगर देख लें, उन फैसलों में एक चीज़, बाज़ जज साहिबान ऐसे होते हैं जो अपनी जुरिसडिक्शन एक्सक्लूड करते हैं, बाज़, और यह अफरीदी साहब में भी ये खूबी है कि वो भी जहाँ पे थोड़ी सी भी अगर किसी को हक देने में जुरिसडिक्शन एक्सटेंड करना हो तो वो कर लिमिट्स पे तक जाते हैं। मरहब साहब, मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, इमरान खान साहब की रिहाई, लीगल केसेस लेकर सारे मामलात, कोई शिकवा है मौजूदा लीडरशिप से? मेरा जी नहीं, मेरा शिकवा लीडरशिप से तो कोई बनता ही नहीं है ना। लीगल टीम से? लीगल टीम का तो मैं खुद हिस्सा रहा हूँ ना। वो लीगल टीम जो, देखिए आज भी खान साहब को मैंने शिकवे किए। खान, देखिए मेरा शिकवा अगर कोई बनता भी है ना, क्योंकि बैरिस्टर गौर साहब मेरे दोस्त भी हैं, मेरे भाई भी हैं, ज़माने से हमारा एक ताल्लुक़ भी है और मुझे उनका एतमाद भी हासिल है और मुझे उन पे एतमाद है। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो अभी नए सेक्रेटरी जनरल बने हैं, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी है। आज भी ज़रा थोड़ी सी सलमान अकरम राजा साहब के साथ हमारी बातचीत हुई, लेकिन स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी है, वकील है, हम सब वकील हैं, वकीला एक दूसरे को अच्छी तरह समझते हैं, हम कोई इधर उधर की नहीं मारते हैं, सीधी मतलब की बात करते हैं। तो आई फील कंफर्टेबल विद बोथ ऑफ देम। लेकिन मेरा गिला शिकवा जो है अगर बनता है ना तो वो खान साहब से बनता है। मिसाल के तौर पे आज खान साहब को मैंने यही कहा, मैंने कहा ये जो एहतजाज जिस अंदाज में चल रहे हैं, अगर आप चाहते तो ये इस अंदाज में ना चलते, ठीक, क्योंकि फैसला तो अल्टीमेट अथॉरिटी तो आप है ना। और मैंने इनको तजवीज़ भी दी थी कि एहतजाज कमेटी बनाए। एहतजाज, देखिए अली अमीन खान की गैबत नहीं है, अली अमीन खान ने वो काम भी किए जो बतौर वज़ीर आला उनको नहीं करने चाहिए। रबड़ की गोलियां ये खा रहा है, डेमॉन्स्ट्रेशन कर रहा है, रैली कर रहा है, पर्चों पे पर्चे उन पे हो रहे हैं और तमाम अखराजात उठा रहा है। लेकिन एक जो बात है ना जो वो कटकती है वो ये है कि एक सूबे का वज़ीर आला है, फेयर इनफ, और अब अगर वो खुदा न खासा गवर्नर राज की बात करते हैं तो कहेंगे कि ये अपने काम छोड़ के ये इस काम में लगे हुए हैं। क्या ज़रूरत है कि हम जवाब दें? फिर इल्ज़ाम तराशी भी उन पे होती है कि ये सरकारी वसाइल का इस्तेमाल है। फिर ऊपर से जो ये कर रहा है खर्चे और जो तकालीफ उठा रहा है, ऊपर से फिर अपनी पीटीआई जो है वो इसका बैंड बजाने में भी लग जाती है। मेरा लास्ट क्वेश्चन मरहब साहब आपसे, जो मैं आपकी सारी आज की गुफ्तगू से ड्राइव कर सका कि इमरान खान साहब की रिहाई, एक तरफ एजिटेशन और एक तरफ मौजूदा पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं इन सब से निगोशिएट, इन सब के साथ बैठना पड़ेगा तहरीक इंसाफ को। इज दैट व्हाट यू मेंट? ये मेरी राय है। आपकी राय में, आपकी जाती राय में, नवाज शरीफ साहब, पीपल्स पार्टी, आपको इनके सबके साथ पीटीआई को बैठना पड़ेगा इमरान खान साहब की रिहाई के लिए? ये पीपल पार्टी, नून, इनकी भी तो अपनी तारीख है ना जी, जमहूरियत के लिए। इन्होंने माजी में एस्टेब्लिशमेंट के हाथों तकलीफ उठाई है, तो ये क्यों भूल जाते हैं कि जो आज पीटीआई और खान के साथ कर रहे हैं, माजी में इनके साथ जो हुआ था, क्या सेनेटी प्रिवेल नहीं करनी चाहिए? ये जो ऐवान में और बाहर हमारे साथ हो रहा है, अभी एमएनए होते हुए सुप्रीम कोर्ट का वकील होने के बावजूद मैं अपने बच्चों को पाकिस्तान में नहीं रख सकता हूँ, क्योंकि जो आए दिन जो है एजेंसियाँ और ये पुलिस मेरे घर में घुस आती थी। तो लिहाजा जब हालात, बीबी साहिबा वहाँ पेशावर क्यों गई है? सिक्योरिटी रीजन एंड ऑल पर। एग्जैक्टली। तो लिहाजा आजकल की, और ये जो हालत है ना, इनको ये भी सोचना चाहिए ना कि जो लोग ये कर रहे हैं, अगर ये चाहे भी कि ये ठीक हो जाए तो इनको वापस अपनी जगह पे जाने पे किस तरह जो है आप कामयाब होंगे। साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर टाइम। नाज़रीन, शेर अब्दुल मरवत साहब को एक छोटा सा ब्रेक लेना है मुझे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।